SIR मतलब स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन। या आप पेपरों में पढ़ रहे होंगे, खबरों में देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे, ये ऐसा कोई एक प्रोसेस स्टार्ट हुआ है SIR का। इसको सर नहीं कहा जा रहा है बल्कि SIR स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन। और ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से चलाया जाने वाला एक प्रोसेस है। हर कुछ सालों के बाद इलेक्शन कमीशन क्या करता है कि उनकी जो इलेक्टोरल लिस्ट होती है उसको रिवाइज करता है। वो देखता है कि कितने नाम डुप्लीकेट है, नाम है नहीं है, नाम सही है नहीं है, उसमें फोटो बराबर है नहीं है। तो ये पूरे प्रोसेस को स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन कहा जाता है। इंटेंसिव का मतलब ये होता है कि बिल्कुल डिटेल में जाकर, अंदर जाकर पूरा रिवाइज करना। बच्चा जब पढ़ लेता है, साल भर पढ़ता है, तो माँ एग्जाम के दिन कहती है एक मर्तबा रिवीजन कर लो, यानी कि जो जो तुमने देखे थे, पढ़े थे, उसको एक मर्तबा रिवाइज कर लो। अब एग्जाम में बैठना है तो इलेक्शन कमीशन भी वैसा ही एक रिवीजन करने के लिए जा रहा है। अब ये प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। आप लोगों को बहुत जिम्मेदारी के साथ इसके अंदर हिस्सा लेने का है, क्योंकि आप जानते हैं कि हुकूमत कहीं ना कहीं किसी न किसी बहाने से CA NRC लागू करना चाहती है। ये भी समझ लीजिएगा एक तरीका ऐसा है कि वोटर लिस्ट के अंदर से नाम कटा दिया जाए करके उसमें। तो अब आपको करना क्या है, हर लेवल के ऊपर, चाहे वो ग्रामीण एरिया हो, शहर हो, उसमें वहाँ पे कलेक्टर ऑफिस के जरिए BLOs अपॉइंट किए गए हैं। जैसे इलेक्शन कार्ड बनाने के लिए लोग घर घर जाते हैं, BLOs जाते हैं, लोगों से पूछते हैं 18 साल के ज़्यादा हो गए हैं, आपका कार्ड बना है नहीं बना है, फिर वो कार्ड बनाने की जिम्मेदारी BLOs की होती है। कुछ इसी तरीके से BLOs अपॉइंट किए गए हैं ये SIR के लिए भी। अब आपको क्या करना है, आपको अपने शहर के अंदर अपनी एक कमेटी बनानी है, कुछ समझदार लोगों को जिम्मेदारी देने की है, और वो कमेटी इस पूरे प्रोसेस को लोगों के ताउन के जरिए इसको एग्जीक्यूट करेगी। जैसा हमने अपने औरंगाबाद शहर के अंदर एक कमेटी बनाई है और उस कमेटी के जरिए लोगों के अंदर जागरूकता पैदा कर रहे हैं, BLOs के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, वो कमेटी तहसीलदार के साथ कोऑर्डिनेट कर रही है, वो कमेटी कलेक्टर के साथ कोऑर्डिनेट कर रही है कि कहाँ पर काम हो रहा है, कहाँ पर नहीं हो रहा है, कौन BLO काम कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है करके। अब BLOs तो गवर्नमेंट ने अपॉइंट कर दी है, आपको क्या करना है, आपको BLAs अपॉइंट करना है। ये BLAs आप ऐसे लड़के को अपॉइंट करिएगा जो पूरे मोहल्ले को जानता है, जो कुछ काम करना चाहता है। उसका नाम एक फॉर्म के अंदर आपको भरकर देना है, वो कमेटी के पास दे दीजिएगा, आपके अपने शहर की कमेटी के पास। ऐसे 10-10 BLOs या जो जितनी यादी रहेगी वो यादी के हिसाब से कहीं पर 10 हो सकते हैं, कहीं पर 15 हो सकते हैं, कहीं पर 8 हो सकते हैं। तो ऐसे BLOs अपॉइंट करना है जो कोई भी आपके महल्ले का हो सकता है, वहाँ के कॉरपोरेटर, वहाँ का काउंसिलर, वहाँ के पॉलिटिकल पार्टीज के लोग जो है वो अपने तौर के ऊपर भी ये एक्सरसाइज को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब ये SIR है क्या, तो गवर्नमेंट ने क्या किया है कि 2002 की जो हमारी इलेक्शन की लिस्ट थी, 2002 की, वो इलेक्शन लिस्ट को निकाला उन्होंने, और वो इलेक्शन लिस्ट को निकाल के उसको है तो एक डेटा के तौर के ऊपर, उसको एक फाइनल अथॉरिटी के तौर के ऊपर देखा जा रहा है। अब अगर 2002 के अंदर इम्तियाज जलील का नाम है तो वो नाम सही है क्या, इम्तियाज जलील के वालिद का, उनके वालदा का नाम है क्या, वो देखा जाएगा उसमें। अब अगर समझ लीजिएगा कि कोई पैदा ही नहीं हुआ था 2002 के अंदर, उसके माँ बाप थे, अगर उसके माँ बाप नहीं तो उसके दादा दादी थे, उसके नाना नानी थे, उनका नाम है क्या 2002 के अंदर। और अगर वो नाम मिल गया तो उसका जो एपिक नंबर होता है, उसका जो सीरियल नंबर होता है, वो पूरा है तो आपको वोटर लिस्ट 2002 की, जो आप है तो वेबसाइट के ऊपर से भी निकाल सकते हैं, वहाँ पे पहले ढूंढ लीजिएगा कि अपना नाम है क्या। अगर आपका नाम है तो बहुत अच्छी बात है, आपका नहीं है, आपके वालिद साहब का है, आपके अम्मी का है, आपके नाना का है, आपके दादा का है, दादी का है, नानी का है, तो ये नाम अगर मिल गया तो फिर नीचे है तो बाकी के नाम ऐड किए जा सकते हैं। अब होगा क्या कि BLO आपके घर पे आएंगे, BLO आपके घर पे आके है तो वो देखेंगे कि 2002 की लिस्ट के अंदर आपके घर में से किसी का नाम है क्या। आपको क्या करना है, तो आपके घर में जितने भी वोटर्स हैं उनके सबके वोटर ID कार्ड और उनके सबके आधार कार्ड है तो आपको तैयार रखना है। BLOs आएंगे, आपका देखेंगे ये नाम है करके। अब हो सकता है कि 2002 की वोटर लिस्ट के अंदर आपका नाम गलत है,
اور ابھی کی جو ووٹر لسٹ آئی ہے، آدھار کارڈ جو بنا ہوا ہے اس کے اندر نام الگ آ رہا ہے، یہ صحیح نام ہے، وہ غلط نام تھا اس میں، تو وہ نام کو کریکشن کے لیے بھی وہ بی ایل او آپ کو ہے تو وہیں کا وہیں ہے تو اس کو فارم کے ذریعے ہے تو وہ نام ہے تو کریکٹ بھی کر دے گا اس میں. تو ایک ہی پروسیس کے انڈر آپ کا نام اگر غلط تھا تو وہ نام بھی ہے تو درست ہو جائے گا. ساتھ ہی ساتھ اگر کسی کا نام نہیں ہے یا آدھار کارڈ کے اندر بھی اس کا نام غلط آ رہا ہے تو اب کیا کریں گے؟ 2002 کی لسٹ کے اندر الگ نام، آدھار کارڈ کے اندر ہے تو ایک غلط مسٹیک ہے، تو پھر وہ فارم آتا ہے، فارم 8 ہوتا ہے، وہ فارم 8 آپ کو بھرنا پڑے گا. وہ آدھار کارڈ کے اندر ہے تو آپ کا نام ہے تو پہلے چینج کرنا پڑے گا، اور وہ چینج کرنے کے بعد ہے تو پھر وہ جو پروسیس ہے ایس آئی آر کا، وہ پروسیس ایس آئی آر کا کمپلیٹ کرنا پڑے گا. یہ سب باتیں میں آپ کو کیوں بتا رہا ہوں؟ وہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ ایکسرسائز بہت ضروری ہے، ورنہ ہو سکتا ہے یہ کہ بی ایل او آئے گا اور بی ایل او آ کے کہے گا کہ آپ کا تو کچھ ہے ہی نہیں، آپ کا نام کاٹ دیا ہے، اور دوبارہ جب وہ کارڈ بنانے کی بات آئے گی تو بہت لمبا پروسیس آپ کو کرنا پڑے گا. اب تو یہ آپ کے گھر پہ آ رہے ہیں، جیسا ہم نے اورنگ آباد کے اندر ہر جگہ کے اوپر اب ہم کیمپس لگا رہے ہیں. ہم نے یہاں پر مسجدوں کے اندر اعلان کروائے ہیں کہ جمعے کی نماز کے بعد یا تراویح کے بعد علماء کرام جو ہے وہ لوگوں کے اندر یہ جاگرکتا پیدا کرے کہ یہ ایس آئی آر کا پروسیس کمپلیٹ کروانا کتنا ضروری ہے کر کے. کیونکہ اگر آپ کا نام ہٹ گیا تو صرف ایک ووٹ نہیں ہٹتا ہے، آپ کا ادھیکار جو ہے وہ ادھیکار پوری طریقے سے ختم کیا جاتا ہے. اور حکومت جو ہے ہم کو وہیں پر لے جانا چاہ رہی ہے. حکومت جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے ان کا نام کٹ جائے تاکہ آنے والے وقت کے اندر انہیں آسانی ہو سکے ہے. ہمیں غفلت میں نہیں رہنا ہے، ہمیں پوری ذمہ داری کے ساتھ، اور میں اس ویڈیو کے ذریعے تمام شہروں میں مجلس کے جتنے ذمہ دار ہیں ان سب سے اپیل کر رہا ہوں اپنے اپنے طور کے اوپر یہ ایکسرسائز شروع کرے، کمیٹیز بنائے اور کمیٹیز کے ذریعے یہ کام کو انجام دے. اب یہ بہت بڑی ایکسرسائز ہے اور وقت کتنا دیا گیا ہے؟ 31 مارچ 2026، یعنی کہ مشکل سے آپ کے پاس 1 مہینہ ہے. یہ 1 مہینے کے اندر آپ کا وہ میپنگ کرنے کا ہے. جو بی ایل او آئے گا آپ کے پاس اور بی ایل او آ کے 2002 کی لسٹ کے حساب سے آپ کو میپنگ کر دے گا، آپ کا آدھار کارڈ کے ساتھ اس کو میچ کر دے گا. تو یہ صرف آپ کے پاس 1 مہینہ ہے. 1 مہینے کے بعد پھر اس کا سیکنڈ فیز سٹارٹ ہوگا اس میں. لیکن اگر آپ 1 مہینے کے اندر اگر اپنی میپنگ نہیں کرائے تو آپ سیکنڈ فیز کے اندر جا ہی نہیں سکتے ہیں. پھر آپ کو انتظار کرنا پڑے گا کہ گورنمنٹ کب کرے گی، کیسے کرے گی کر کے اس میں. تو یہ سب چیزیں بہت ذمہ داری کے ساتھ آپ سبھی لوگوں کو کرنا ہے. یہی اپیل کرنے کے لیے میں آیا ہوں کہ ایس آئی آر کو آپ سبھی لوگ سنجیدگی سے لیں. جو ذمہ دار ہے شہروں کے، گاؤں کے اندر، وہ بھی اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے لوگوں کے اندر جاگرکتا پیدا کرے. اور تمام کمیٹی کے لوگوں کو میں یہ کہہ رہا ہوں اپنے اپنے محلے کے اندر، اپنے اپنے گلیوں کے اندر لوگوں کو آگاہ کرے کہ یہ کام آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کا نام اس کے اندر رہنا. ورنہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت کے اندر سارا کھیل جو رہے گا وہ کاغذات کا رہے گا، ڈاکومنٹس کا رہے گا. اور حکومت تو بار بار یہ کہہ رہی ہے تمہارا جنم داخلہ ہے، بتاؤ نہیں ہے تو کوئی کہتا ہے کہ تم بنگلہ دیشی ہے، کوئی کہتا ہے کہ تم پاکستان سے آئے ہوئے ہے کر کے. ویسی نوبت نہ ہو، اس لیے ابھی سے ہی اگر ہم جاگرت ہو جائے، ابھی سے ہی ہم اپنا تھوڑا وقت نکال کر اس کے اندر اس کام کو انجام دیں تو یقیناً آنے والا وقت ہمارے لیے اور آپ کے لیے، سب کے لیے بہت آسانی کا رہے گا. بہت بہت شکریہ.